बयान ही कुछ ऐसा है कि खुद पीटीआई वाले भी अपने अंदर परेशान होंगे कि ये बंदा कहीं हुकूमत को जवाब ही ना दे दे कि वो पीटीआई को दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर कर दे। हाल ही में रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को के कंसर्ट हॉल में 4 हमलावरों ने घुसकर अंधाधुंध फायरिंग की थी। सवाल ये भी पैदा होता है कि दाइश ने रूस में ये हमला किया ही क्यों? इसका मुख्तसर जवाब ये है कि तजियाकारों के बकौल दाइश अफगानिस्तान, चेचनिया और शाम में रूसी फौजियों की कार्रवाई पर शदीद बरहम है और रूसी सदर पुतिन पर मुसलमानों का खून बहाने का इल्ज़ाम आयद करती है। कभी ऐसा भी होता है कि आपको व्हाट्सएप पर कोई वॉइस नोट मौसूल होता है, लेकिन इर्द गिर्द ज़्यादा शोर होने के बायस आप उसको बार बार सुनकर भी बात समझने से कासिर ही रहते हैं। या फिर कभी ऐसा होता है कि आप कुछ ऐसे लोगों में बैठे होते हैं कि उनके सामने आप वॉइस नोट नहीं सुनना चाहते कि वो डराएं या गोलियां चलाएं तो हमने सीना तान के इनके सामने जाना है। इन्होंने कोई रास्ता और छोड़ा ही नहीं है। 30,000 पाकिस्तानी जवान मुझे मिल जाए, मैं कसमन कहता हूं कि इस रियासत की बदमाशी इसके पीछे रास्ते से निकलेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। शेर अफजल मरवत ने थड़ेबाज लहजे में एक ऐसी ख़तरनाक स्टेटमेंट दे दी जो उनकी औकात से बहुत बड़ी बात है। मेरी ये बात मेरे उन दोस्तों को सख्त लगी होगी जो पीटीआई के लवर्स हैं, लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि मरवत का बयान ही कुछ ऐसा है कि खुद पीटीआई वाले भी अपने अंदर परेशान होंगे कि ये बंदा कहीं हुकूमत को जवाब ही ना दे दे कि वो पीटीआई को दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर कर दे। बात ही कुछ ऐसी है। शेर अफजल ने कहा है कि उन्हें सिर्फ 30,000 जिगरे वाले बंदे अपने साथ चाहिए, फिर वो पीटीआई का मुबैना चोरी शुदा मैंडेट भी बाजियाब करवा लेंगे और इमरान खान को जेल से भी रहा करवा लेंगे। कैसे? क्या वो अपने साथ 30,000 सरफरोशों को लेकर रियासत पर हमला कर देंगे? उसका अंजाम क्या होगा? क्या मरवत ने कभी तारीख पढ़ी है? रियासत से अपने मुतालबात बज़ोरे बाजू मनवाने वाले बागी करार पाते हैं, तो क्या वो इतना भी नहीं जानते कि रियासतें बागी अनासर के साथ क्या सलूक करती हैं? नाजरीन, मुझे सख्त अफसोस हो रहा है कि मुल्क की इतनी बड़ी सियासी पार्टी पर यह वक्त आ चुका है कि कैसे फिक्री बौने उसकी रहनुमाई कर रहे हैं। शेर अफजल मरवत से यह भी तो पूछना चाहिए कि लड़ने मरने वाले 30,000 जवान वो मांग किससे रहे हैं? कौन सी माएँ अपने बच्चे मरवत के इस अहमकाना एडवेंचर में कुर्बान करने पर तैयार होंगी? मैं तो सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ कि खुदा शेर अफजल मरवत को हदायत दे और वो अपने हकूक़ की जंग इस तरह लड़ें कि मुल्क का अमन मजरूह ना हो और ना ही दुनिया में पाकिस्तान का मज़ीद तमाशा बने। और मैं खान साहब से भी ये कहना चाहूँगा कि मरवत जैसे बंदों को कंट्रोल में रखें, वरना ये आपके लिए, पार्टी के लिए और मुल्क के लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। अब दूसरी अहम खबर। इंटरनेशनल अफेयर्स में दिलचस्पी रखने वाले नाजरीन जानते हैं कि हाल ही में रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को के कंसर्ट हॉल में 4 हमलावरों ने घुसकर अंधाधुंध फायरिंग की थी, जिसके नतीजे में अब तक 140 से ज़ायद अफराद जाँ बहक हो चुके हैं और 180 से ज़ायद ज़ख्मी हुए पड़े हैं। रूसी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर्क रफ्तारी से काम करते हुए हमलावरों को गिरफ्तार करके उनकी शनाख्त जाहिर कर दी है। इन 4 हमलावरों का ताल्लुक ताजिकिस्तान से है। रूसी सिक्योरिटी फोर्सेस ने 4 मुल्ज़मान को अदालत में पेश कर दिया है। 4 मुल्ज़मों को 22 मई तक पुलिस की कस्टडी में दे दिया गया है। इन मुल्ज़मान को उम्र कैद की सज़ा हो सकती है। याद रहे कि हमले के फ़ौरन बाद सबसे पहले अमेरिका ने हमलों का ज़िम्मेदार दाइश खुरासान को ठहराया था। दाइश ने भी हमले की ज़िम्मेदारी तस्लीम करते हुए अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर 4 नकाबपोश हमलावरों की तस्वीर और हमले की वीडियो भी जारी की थी। इसके बरक्स रूस ने अमेरिका और फिर दाइश के दावे पर कोई तबसरा नहीं किया था। अलबत्ता सदर पुतिन ने
دنیا کو یہ ضرور بتا دیا تھا کہ حملہ آور یوکرین فرار ہونے کی کوشش کے دوران عین اس وقت پکڑے گئے جب وہ سرحد پار کر رہے تھے۔ یوکرین نے حملہ آوروں کے یوکرین میں پناہ لینے یا یوکرین کے کسی بھی طرح اس حملے میں ملوث ہونے کی روسی الزامات کو بالکل بے بنیاد قرار دیتے ہوئے یکسر مسترد کر دیا تھا۔ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ داعش نے روس میں یہ حملہ کیا ہی کیوں؟ اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ تجزیہ کاروں کے بقول داعش افغانستان، چیچنیا اور شام میں روسی فوجیوں کی کارروائی پر شدید برہم ہے اور روسی صدر پیوٹن پر مسلمانوں کا خون بہانے کا الزام عائد کرتی ہے۔ یہ بھی یاد رہے کہ امریکہ نے جس داعش خراسان کو حملے کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے وہ افغانستان، پاکستان، ترکمانستان، تاجکستان، ازبکستان اور ایران میں اپنی خلافت قائم کرنا چاہتی ہے۔ امریکہ نے اپنے موقف کو دہرایا ہے کہ روس پر حملے نے ایک بار پھر داعش کے مکمل خاتمے کے لیے کارروائی کی ضرورت کا احساس اجاگر کیا ہے۔ روس کی جانب سے البتہ یہ فکر انگیز بیان سامنے آیا ہے کہ امریکہ اس حملے میں کسی کو دانستہ ملوث کر کے اپنے اہداف حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن ہم تحقیقات کے مکمل ہونے تک کچھ بھی کہنا نہیں چاہتے اور اس حملے کا جواب کس کو اور کب دینا ہے اس پر سنجیدگی سے غور و فکر جاری ہے۔ نیو یارک ٹائمز سے گفتگو کرتے ہوئے معروف تجزیہ کار کولن کلاک نے کہا ہے کہ داعش خراسان گزشتہ 2 برسوں سے روس پر کارروائی کی منصوبہ بندی کر رہی تھی۔ یہاں سوچنے والی بات یہ ہے کہ 2 سال تک تیاری کرنے کے بعد کوئی دہشت گرد تنظیم اس قابل ہوتی ہے کہ کسی بڑے ملک میں کوئی چھوٹا سا حملہ کر سکے، جس حملے کو جواز بنا کر وہ ملک پھر مسلمانوں کا انتہائی نقصان کر دیتا ہے؟ جیسے حزب اللہ کے ایک جارحانہ قدم کے جواب میں اسرائیل نے پورے فلسطین کو ملیہ میٹ کرنے کا ابلیسی عمل شروع کر دیا۔ خدا مسلمانوں کو دشمنوں کے علاوہ ایسے نادان اور سفاک ہمدردوں سے بھی بچائے جو نہتے اور معصوم شہریوں کا خون بہا کر اسلام کا پاک نام خراب کرتے ہیں۔ اب آخر میں ایک چھوٹی سی مگر آپ کے لیے اہم خبر۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کو واٹس ایپ پر کوئی وائس نوٹ موصول ہوتا ہے لیکن ارد گرد زیادہ شور ہونے کے باعث آپ اس کو بار بار سن کر بھی بات سمجھنے سے قاصر ہی رہتے ہیں، یا پھر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کچھ ایسے لوگوں میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ ان کے سامنے آپ وائس نوٹ نہیں سننا چاہتے، اس لیے اب وائس نوٹ میں کہی گئی بات تحریری صورت میں بھی آپ کے سامنے آ جایا کرے گی۔ فی الحال یہ فیچر بیٹا ورژن میں متعارف کرایا گیا ہے، مگر جلد ہی یہ فیچر سب صارفین کو دستیاب ہوگا۔ اس حوالے سے کام تیزی سے کیا جا رہا ہے اور امکان ہے کہ بہت جلد اسے واٹس ایپ کا عام حصہ بنا دیا جائے گا۔